अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बहुत सारी मेरी बहनों की, माँओं की और बेटियों की फरमाइश पे आज हम एक ऐसी एपिसोड बनाने जा रहे हैं जो आम तौर पे लोग इस मौजू पर बात करते हुए अपने खावंदों से भी झिझकती हैं औरतें, और आम तौर पे किसी से कोई तस्करा भी नहीं करता सवाए लेडी डॉक्टर के। तो आज का जो मौजू है उसका नाम है अंदामे नहानी की सोजिश, वेजिनाइटिस। दोस्तों, इसमें मैं आपको बताता चलूं कि ये जो अंदामे नहानी है, इसकी सोजिश को वेजिनाइटिस कहते हैं। ये इसकी बेशुमार वजूहात हैं। इसमें छूत और सोजिश और इन्फ्लेमेशन, हर तरह की कंडीशन आ जाती है। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि वजाइना का जो साख्त है वो एक नाली नुमा साख्त होती है, जो कि बवक्त क्वेश्चन यानी बवक्त मुबाशरत जो है मर्द हम बिस्तरी के दौरान इसका इस्तेमाल होता है। पेशाब का यही रास्ता पेशाब का भी रास्ता है, और जब बच्चे की पैदाइश होती है तब भी इसी रास्ते में होती है, इसी रास्ते के ज़रिए। तो दोस्तों, अगर चूँकि हर वक्त का इसका इस्तेमाल है तो उसमें किसी न किसी वजह से बाज़ दफ़ा पेशाब जो है वो तेज़ाबी पेशाब आ जाता है, इसकी वजह से भी ऐसा हो जाता है। इसमें मुख्तलिफ वायरसेस हैं, मुख्तलिफ बैक्टीरियाज़ हैं जो कि मुख्तलिफ किस्म की फंगल सोजिश जो है वो पैदा करते हैं। इसकी वजूहात सबसे ज़रूरी है जाननी। एक तो औरत अपनी सफाई का ख्याल नहीं रखती, बच्चियों को ख्याल नहीं किया जाता। बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि किसी ऐसी औरत जिसको ये सोजिश या ये छूत लगी होती है, उसके इस्तेमाल शुदा कपड़े पहनने से या उसका इस्तेमाल शुदा अंडरवेयर पहनने से भी जो है ये सोजिश हो जाती है। इसके अलावा नौजवान लड़कियों में जिनसी छेड़छाड़ जो कि बच्चियां आपस में करती हैं, उसकी वजह से भी ये सोजिश जो हो जाती है। बाद दफ़ा हाथ उंगलियां जो हैं वो इतनी जो है कि साफ़ सुथरी नहीं होती, उसको स्टेरलाइज नहीं किया होता। बाद दफ़ा हाथों में जरासीम, उंगलियों में जरासीम होते हैं, औरतें खुद भी छेड़छाड़ कर लेती हैं, उसकी वजह से भी जो है ये वेजिनाइटिस जो है ये हो सकती है। इसकी और मुख्तलिफ जो वजूहात हैं उसमें पेशाब का तेज़ाबी होना भी शामिल है। तो मैं आपको बताता चलूँ कि किसी अच्छी लेडी डॉक्टर से अपना मुआयना करवाएं ताकि पता चले कि सोजिश का मुकाम क्या है, किस जगह पे सोजिश है। उसमें दर्द होती है, उसमें बाज़ दफ़ा मुबाशरत के दौरान औरत शिकायत करती है कि मुबाशरत के दौरान पेन हो जाती है, जिसकी वजह से ये सारे मामले जो हैं वो हो जाते हैं। बाज़ दफ़ा वाशरूम जो है वो साफ़ सुथरा नहीं होता, जिसकी वजह से ये बीमारी जो है ये ऊद कर आती है। इसके अलावा लिकोरिया की मुख्तलिफ अक़साम जो हैं, क्योंकि ये रहम से डिस्चार्ज होता है, या लिबिया मनोरा या लिबिया मजोरा यानी वुल्वा से भी इसकी जो है वो सिक्रीशन निकलती रहती है, जिसकी वजह से ये जो है छूत का अमल जारी हो जाता है और इन्फ्लेमेशन हो जाती है और वेजिनाइटिस हो जाता है। तो बाज़ दफ़ा माने हमल दोस्तों मेडिसिन इस्तेमाल करवाने से भी जो है वेजिनाइटिस हो जाता है, यानी हमल को रोकने के लिए जो दवाएं माने हमल दवाएं इस्तेमाल की जाती हैं उसकी वजह से भी। इसके अलावा आफ्टर डिलीवरी यानी नफास का अमल जब जारी होता है तो उसमें जहरीले मादे जिस्म से निकलते हैं, जिसकी वजह से वेजिनाइटिस का अमल शुरू हो सकता है। तो दोस्तों, इसमें बेशुमार वजूहात हैं जिसकी वजह से आपको जो है ना ये वेजिनाइटिस जो है ना ये हो जाता है। दोस्तों, इसमें मैं चलते चलते आपको बताता चलूँ कि बाज़ दफ़ा माने हमल डोज की वजह से या माने हमल दवाइयों की वजह से जो हम इस्तेमाल करवाते हैं उसकी वजह से भी रिएक्शनरी सोजिश हो जाती है। इसके अलावा कसरत मुबाशरत भी इसकी एक बहुत बड़ी वजह है। उसमें बाज़ दफ़ा ऐसी औरतें जो बाज़ारी किस्म की होती हैं उनके अंदर ये बीमारियां जो हैं ज़्यादा पाई जाती हैं। बाज़ दफ़ा किसी मेडिसिन के इस्तेमाल से जो है पेशाब जो है वो एसिडिक आता है, तब भी उसकी वजह से वेजाइनाइटिस जो है ये हो जाती है। इसके अलावा किसी अनाड़ी दाई से बाज़ दफ़ा औरतें जो हैं वो अपनी डिलीवरी करवाती हैं या माने हमल मेडिसिन जो हैं वो इस्तेमाल करती हैं, जिसकी वजह से
بھی ویجینائٹس جو ہے، کیونکہ بہت سینسٹیو عمل ہے، اس میں بتاتا چلوں ایک تو سوزش ہوتی ہے، دوسرا پین بہت زیادہ، سرخی بہت زیادہ، ریڈنس بہت زیادہ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے مریضہ جو ہے وہ ہر وقت کسی نہ کسی پرابلم میں درد کی شکایت کرے گی، جو درد مختلف جگہوں پہ شفٹ ہوگی یا پھیلے گی یوٹرس کے مقام سے یا ویجائنل جو ہے پوزیشن سے۔ تو میں اپنے دوستوں کو، عزیزوں کو یہ بتاتا چلوں کہ اگر ان کے ہاں آس پاس میں کوئی ایسی مریضہ ہے، فوری اس کا ڈاکٹری طبی معائنہ کرائیں کسی لیڈی ڈاکٹر سے، اور تاکہ جو ہے مرض کی جو ہے وہ تشخیص ہو سکے۔ اس کے بعد پھر آپ جو ہے میڈیسن کا عمل جاری رکھیں۔ کچھ لوگوں کو ایلوپیتھک فوری پسند ہے تو وہ استعمال کریں، دیسی میڈیسن کو استعمال کرتا ہے تو وہ، مگر ہمارا چونکہ ہومیوپیتھی سے تعلق ہے، ہم آپ کو بتائیں گے کون کون سی میڈیسن جو ہے وہ اس کام کے لیے بہترین ہے۔ سب سے پہلے چلتے چلتے میں بتاتا چلوں آپ کو کہ بیلا ڈونا، اچانک درد آئے گی بیلا ڈونا میں، 30 پوٹینسی میں اچانک درد آئے گی، اچانک چلی جائے گی، کمر کے آس پاس پھیلے گی، ویجائنل ایریے میں پھیلے گی اور تپکن ہوگی، سرخی ہوگی، وہاں پہ سوزش ہوگی، فوراً ہی آپ کے ذہن میں بیلا ڈونا کا خیال آنا چاہیے۔ سیپیا دوستو، اس میں عورت جو ہے اس کا ذہنی جو ہے رجحان وہ دیکھنا پڑے گا، خاموش طبع ہو جاتی ہے، اپنے ماں باپ، بہن بھائی، اپنے بچوں سب سے، خاون تک سے وہ جو ہے منہ موڑ لیتی ہے اور اس میں انٹرسٹ نہیں لیتی، تو اس میں لکوریے کی کیفیت کے ساتھ جو ہے یہ آپ کو نظر آئے گی سیپیا۔ تو ساتھ ساتھ آپ بہت زیادہ جسے کہہ لیں کارآمد ہے وہ ہے کیلنڈولا۔ کیلنڈولا میں آپ جو ہے اس کا کیو لیں اور اس کو 1/10 ریشو سے، یعنی 10 قطرے ہوں اس کے کیلنڈولا کے، اور 100 قطرہ جو ہے وہ آپ پانی کا ڈالیں، مکس ایک ڈوش بنائیں، ڈوش سے آپ سپرے کریں اور آپ دیکھیں گے کہ اس سے جو سوزش ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ ساتھ ساتھ آرنیکا کا استعمال کریں 30 یا 200 میں، کیونکہ بعض دفعہ ایسی جگہوں پہ چوٹ لگ جانے سے، بچے کھیلتے ہوئے یا بچیاں جو ہے وہ کھیلتے ہوئے ان کے چوٹ لگ جاتی ہے یا گر جاتی ہیں یا کسی ایکسیڈنٹ کے نتیجے میں ان کی سوزش ہو جاتی ہے، تو سب سے بہترین جو ہے وہ یہی میڈیسن آپ کو استعمال کرانی پڑے گی۔ ساتھ ساتھ کینتھرس جو ہے دوستو، یہ ایک بہترین میڈیسن ہے۔ جلن آتی ہے پیشاب کے رستے میں، پیشاب کی نالی میں بہت زیادہ جلن ہوتی ہے، اس میں درد ہوتی ہے، پیشاب جل کے آتا ہے، فیمیل بہت زیادہ شکایت کرتی ہے کہ میں جیسے ہی پیشاب پاس ہوتا ہے تو جلن شروع ہو جاتی ہے، تو آپ کینتھرس کو کبھی بھی نہیں بھول سکتے۔ اس کے علاوہ ہے رسٹاکس، شاندار میڈیسن جو کہ بعض دفعہ مرطوب موسم کی میڈیسن ہوتی ہے۔ مرطوب موسم میں اگر ساتھ لکوریے کی کنڈیشن ہو، تدابی لکوریا ہوتا ہے جو کہ جہاں جہاں سے گزرتا ہے وہاں پر چھیلن یا انفلیمیشن پیدا کر دیتا ہے۔ ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں، آپ اپنے کسی گائنی ڈاکٹر سے لازمی رابطہ کریں اور رابطے میں رہیں، مگر سیف ترین میڈیسن ہومیوپیتھک میڈیسن ہے، وہ آپ استعمال کریں، سمجھ آ جائے ٹھیک ہے، ورنہ آپ ہم سے واٹس ایپ پر رابطہ کریں، ہم آپ کی ہیلپ کے لیے 24 گھنٹے حاضر ہیں۔ ساتھ ساتھ دوستوں سے گزارش کرتا جاؤں گا، اپنی بہنوں سے بھی، بیٹیوں سے بھی، ماؤں سے بھی، بہنوں سے بھی، کہ اس کو زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کریں، اپنے جتنے بھی لنکس ہیں ٹویٹر پہ، واٹس ایپ پہ یا یوٹیوب پر یا آپ کے فیس بک پر، تو اس پوسٹ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو، زیادہ سے زیادہ عورتوں اور ہماری ماؤں بہنوں کو جو ہے فائدہ ہو، جس کے نتیجے میں آپ کو بھی اجر ملے گا، ہمیں بھی اللہ سے جو ہے اچھے اجر کی امید ہے۔ میں درخواست گزار ہوں آپ سب سے، اور ساتھ ساتھ ہمارے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر لیٹسٹ آنے والی جو ہے ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم۔